बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में कुछ भी हो जाए, आप बैरूनी ताकतों का हमेशा एक एजेंडा देखेंगे, चाहे लोकल एजेंट्स के ज़रिए हो या इंटरनेशनल सतह पर। हमेशा उनकी कोशिश होती है कि इस्लाम को नुकसान पहुँचाए, हमारे इदारों को नुकसान पहुँचाए, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों पर उंगलियाँ उठाए, ताकि उनका एजेंडा पाकिस्तान को खोखला करने का पूरा हो सके। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अब इमरान खान ने तकरीर की जो अपने आप में एक बड़ी ज़बरदस्त तकरीर थी। उनकी आम तकरीरें सारी एक तरफ आप कर दें, ये तकरीर इतनी बेहतरीन थी कि जिसमें इमरान खान ने बताया, चूँकि रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो चुका है, तो वो बता रहे थे कि किस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन कौन सी ऐसी खसूसियात हैं, मैं करने क्या जा रहा हूँ, मेरा प्लान क्या है कि हम उनसे सीख कर आप बच्चों को बताएं। एग्जाम्पल्स दे दे के उन्होंने समझाया कि आप जो भी हैं, दुनिया में कहीं भी रहते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को फॉलो करें, क्योंकि आखिरी नबी है, उसके बाद किसी नबी ने नहीं आना, तो हिदायत कंप्लीटली आपके पास आ चुकी है। अब इसको फॉलो करें तो आप लीडर बन सकते हैं। अब इमरान खान का एक क्लिप काट लिया गया जिसमें उन्होंने हज़रत खालिद बिन वलीद की कमान के हवाले से मिसाल दी और इसको यूज़ किया जा रहा है इदारों को लड़वाने के लिए। इमरान खान इदारों के साथ लड़ाई और उन्होंने ये पैगाम दिया। आप पहले पूरा क्लिप हकीकत टीवी आपको सुनवाने जा रहा, आपने ये देखना है ताकि आपको पता चले कि इमरान खान असल में पूरी वीडियो में, ये तकरीबन 56 मिनट की वीडियो थी जिसमें से एक छोटा सा क्लिप काटा गया। असल में इमरान खान पहले क्या गुफ्तगू कर रहे थे, हज़रत बिलाल की मिसाल दी, फिर आगे चलकर एक गोरे की बुक का रेफरेंस दिया, फिर उसके बाद आगे चलकर उन्होंने हज़रत खालिद बिन वलीद की मिसाल दी और बिल्कुल एक ले में चलते आ रहे थे। जब तक आप पूरा क्लिप नहीं देखेंगे आपको अंदाज़ा नहीं होगा। और पूरे मीडिया पर, हर जगह पर इमरान खान के छोटे से क्लिप को निकाल कर इदारों को बदनाम किया जा रहा है कि इमरान खान ने ये कहा, वो कहा, कोई लड़ाई हो गई है, ये हो गया। तो ये पूरा क्लिप आपने देखना है ताकि आपको पता हो कि असल में गुफ्तगू हुई क्या थी और उन्होंने कहा क्या था। ये देखिएगा ज़रा पूरा क्लिप ताकि आपको समझ आए कि जो इमरान खान का थोड़ा सा क्लिप काटा जा रहा है उसके पीछे कितनी बड़ी बदनीयती है। देखिए कि इंसान यूनिटी, इंसान इकट्ठे हैं, इंसानों के लिए वो पैगाम रहमतुल आलमीन थे। और फिर उनको देखते देखते लोग लीडर बन गए। अगर आप वो फेज स्टडी करें, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ कि सिर्फ आप 623 के बाद वो स्टडी करें, तो इतने थोड़े वक्त में कभी इतने बड़े लीडर नहीं आए। जो उनको देखता था वो लीडर बन गया। हजरत बिलाल जो एक गुलाम थे, उन्होंने 2 एक्सपेडिशन यानी 2 दफा मिलिट्री कैंपेन लीड की थी, तो सब उनको देख के अजीम लोग बन गए। जिस तरह मौलाना रूमी ने कहा ना कि जब अल्लाह ने तुम्हें पर दिए हैं, क्यों चूंटियों की तरह ज़मीन पे रेंग रहे हो। उन्होंने इंसान की जो अशरफुल मखलूक़ात, अल्लाह की सबसे अजीम मखलूक, उसका पोटेंशियल निकाल के रख दिया। कोई आप एक्सप्लेन कर ही नहीं सकते कि कैसे एकदम सारी दुनिया में वो छा गए। मंगोलियन ने भी बड़ी तेज़ 50-60 साल में आधी दुनिया पे कब्जा कर लिया था, लेकिन उनके पास एक ऐसी वॉर मशीन थी, उन्होंने जदीद उनकी जो कमान थी उन्होंने कैसे लेके वो दुनिया में कभी थी नहीं। उनके घोड़े, उनकी वॉर टेक्निक्स थी। इनके पास तो कुछ नहीं था, कोई एक्सप्लेनेशन ही नहीं है कि एकदम सारी दुनिया पे छा गए। तो सबसे पहली वजह ये थी कि उन्होंने असल में दीन था इंसानियत के लिए। ज़्यादातर तो शुरू मुसलमान तो अक़लियत में थे, आप तारीख तो पढ़ें, ज़्यादातर तो और लोग उनके साथ लड़ रहे थे जब उनके मुकाबले होते थे। जब ये बैजेंटाइन की जो एम्पायर था, उसकी उन्होंने जब उधर फैलना शुरू किया तो लोग मुसलमानों के पास जाते थे। इंसाफ इनका बेहतर था। इंसाफ यानी जो 2 चीज़ें थी, इंसानियत का निज़ाम और इंसाफ का निज़ाम, ये 2 बुनियादें रखी उन्होंने मदीना की रियासत में कि हमारा जो यूथ है वो उसको वो ना उसे हो जो मेरे से हुई जब मैं पहली दफ़ा बरतानिया गया। मुझे कोई समझ नहीं थी, मेरी कोई ग्राउंडिंग नहीं थी अपने, मुझे अपनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का कोई सही माने में इल्म नहीं था। हमारे लिए हमारे इंग्लिश मीडियम एजुकेशन ने बेसिकली हमारे अंदर तासुर ये डाल दिया कि हम सब पीछे हैं, हमारा दीन
آؤٹ ڈیٹڈ ہے, ہمارا کلچر پیچھے ہے, اور جو بھی ہے تو وہ مغرب ہے. اور یہ بدقسمتی سے ابھی بھی ہمارے بچوں میں جس طرح کا سوشل میڈیا پہ کانٹینٹ آ رہا ہے, فلمیں آتی ہیں, سب کچھ آتا ہے. تو دیکھیں, دین میں تو کوئی زبردستی نہیں ہے, قرآن کی تو آیت ہے, اللہ کا تو حکم ہے کہ دین میں زبردستی نہیں ہے. وہ کیوں نہیں ہے کہ پیغمبروں کے بھی بچے, ان کے اپنے بیٹے, حضرت نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا نہیں سیدھے راستے پہ لگا, تو ہم کس کو زبردستی سیدھے راستے پہ لگا سکتے ہیں؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نہیں سیدھے راستے پہ لگی, تو ہم کون ہیں؟ تو دین میں زبردستی تو نہیں ہے, لیکن کم از کم ہمارے بچوں کو چوائس تو پتہ چل جائے کہ اگر یہ راستے پہ چلو گے تو یہ اس کے مسئلے ہیں, اور اگر اس راستے پہ چلو گے تو یہ ہے کہ یہ جو آپ قرآن میں آپ کہتے ہیں کہ اللہ مجھے ان کے راستے پہ لگا, نعمتیں جن کو بخشی, وہ نعمتوں کا راستہ یہ ہے, جو تباہی کا راستہ ہے وہ یہ ہے. پتہ تو چلے بچوں کو, چوائسز تو اپنے بچوں کے سامنے رکھیں. ابھی تک تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ میرے کئی ماں باپ اگر دیکھ رہے ہوں گے, ان کو پتہ ہے کہ وہ بچے, وہ جب ماں باپ کہتے ہوں گے نا کہ جی یہ تم یہ پڑھو, نماز پڑھو, وہ کہتے ہیں یہ پتہ نہیں کون سی باتیں کر رہی ہیں. میری والدہ جس کے میں بہت پیار کرتا تھا, وہ مجھے سارا وقت کہتی رہتی تھی, میں سمجھتا تھا ان کو کیا پتہ, دنیا تو یہ آگے نکل گئی ہے, یہ تو پرانی باتیں کر رہی ہیں. میں تو یہ اندر سے ان کے سامنے والد صاحب کے ساتھ جمعے کی نماز میں بھی چلا جاتا تھا, یہ نہیں پتا کہ نماز میں پڑھ کیا رہا ہوں, کہ مانگ رہا ہوں سیدھا راستہ اور لگا ہوں دوسرے راستے پہ. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ہمارے بچوں کو یہ نہ ہو. میں چاہتا ہوں کہ جو ہمارا یوتھ ہے, جو ہماری فیوچر ہے, میں چاہتا ہوں کہ میری نوجوانوں کو سب کو پتا ہو کہ ہم ہیں کیا, یہ کیوں ملک بنا تھا, جو دنیا کا تاریخ کا سب سے عظیم لیڈر نہ کبھی آیا نہ کبھی آ سکتا ہے, جس کو اللہ کہہ رہا ہے اپنا رول ماڈل بناؤ, تو آپ اس کو رول ماڈل تب بنائیں گے آپ کو پتا تو چلے کہ رول ماڈل کی صفتیں کیا تھی. آپ جب تک ان کو یہی نہیں بتائیں گے کہ وہ کیسے اٹھا کے انہوں نے ٹوٹے پھوٹے عربوں کو دنیا کی امامت کروا دی, تو لوگوں پتا تو چلے لوگوں کو کہ وہ کیا صفتیں تھی. ہماری یونیورسٹیز میں, سکولز میں کبھی بھی جب تک ہم ان کو صحیح معنی میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرانے, ہم عشق کرتے ہیں نا, لیکن ان کی جب تک ہم بتائیں گے نہیں, لیڈر ہی نہیں بن سکتے, کہ ان سے بڑا لیڈر آیا ہی نہیں. وہ کیسا لیڈر تھا جس کو دیکھ کے سارے لیڈر بن گئے. ایک کتاب ہے دی عرب کانکویسٹ, انگریز نے لکھی ہوئی ہے. وہ اس کتاب کے اندر بتاتا ہے کہ جو جنرل بنتا تھا وہ جا کے وہ کام کر دیتا تھا, یعنی کوئی سوچ ہی نہیں سکتا تھا, کسی کا نام بھی نہیں ہوتا تھا جا کے بڑا. یہ سوچ لیں کہ دنیا کی تاریخ کا خالد بن ولید شاید ہی دنیا کی تاریخ میں اتنا بڑا کوئی جنرل آیا ہو, وہ کبھی جنگ ہی نہیں ہارے تھے. حضرت عمر ان کو کہتے تھے کہ نہیں تم چھوڑو, کسی اور کو میں کمانڈ دینے لگا ہوں. تو یہ اتنے زیادہ عظیم لوگ کیسے بن گئے, اس کے اوپر تو ریسرچ کریں, بتائیں تو صحیح کہ وہ کیا صفتیں تھیں, ہمارے نبی کی کیا صفتیں تھیں کہ انہوں نے ساروں کو لیڈر بنا دیا. تو ہمیں تو سب سے بڑا مسئلہ پاکستان میں لیڈرشپ کرائسس ہے, ہمیں تو لیڈر ہی نہیں ملتے. اب جو پاکستان سے ہوا ہے یہ لیڈرشپ کی وجہ سے یہاں پہنچے ہیں. تو ان کی جب ہم بچوں کو, نوجوانوں کو, ان کو آگے سے جب, اور یہ تو ہم دھوم دھام سے مچائیں گے, اور میں اپنے سارے MNAs کو, سارے منسٹرز کو کہہ رہا ہوں کہ اس ہفتے میں آپ نے پوری طرح شرکت کرنی ہے, حصہ لینا ہے, ایک ایسا ربیع الاول بنانا ہے جو کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں بنا. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.